बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ महमूद मसूद कादरी, इस्लामिक स्कॉलर, ट्रेनर, मोटिवेशनल स्पीकर। चूँकि आपके इल्म में है कि ये अशराए मुहर्रमुल हराम का आगाज़ हो चुका है, तो आप देख सकेंगे इस चैनल पर एक सीरीज़ 10 रोज़ा, जिसमें हम वाक़या करबला, सैयदना इमाम हुसैन और खानवादा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। आज इस मौजू पर चंद कलिमात मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है। वो ये है कि हम मुहब्बत अहले बैत और मुवद्दत अहले बैत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का जो घराना है आका अलैहिस्सलाम का, और आका अलैहिस्सलाम का जो ख़ानदान है, उसके साथ जो हमारा मुहब्बत का ताल्लुक़ है, प्यार का ताल्लुक़ है और मुवद्दत का ताल्लुक़ है, ये ताल्लुक़ कैसे ज़रूरी है और कितना फ़र्ज़ है, कितना वाजिब है। आइए मैं आगाज़ करता हूँ कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत मुबारका से। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मुवद्दत फ़िल क़ुरबा। ऐ प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, आप फरमा दें कि मैंने जो तुम्हें तबलीग की है, मैंने तुम्हारे लिए जो अल्लाह का पैगाम पहुँचाया है, मेरे क़ल्ब अतहर पर जो नाजिल कुरान मजीद हुआ है, जो मैंने तुम तक पहुँचाया है, मैंने तुम्हें शरीयत दी है, मैंने तुम्हें तरीक़त दी है, मैंने तुम्हें हिदायत दी है, मैंने तुम्हारे लिए ताइफ़ के बाज़ारों में जो पत्थर खाए हैं, इसका मैं कोई अजर नहीं मांगता। हाँ, एक ही अजर मांगता हूँ, वो ये कि मेरे इस तबलीग करने के बाद तुम मेरी अहले बैत से मोहब्बत करते रहना, मेरे घर वालों से मोहब्बत करते रहना, मेरे हसन हुसैन फ़ातिमा से मोहब्बत करते रहना, मेरे मौलाए कायनात अलीयुल मुर्तज़ा से मोहब्बत करते रहना। और मैं बताना चाहता हूँ मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कि तफ़सीर की किताबें भरी पड़ी हैं। मैं तफ़सीर की किताबों के नाम लेना चाहता हूँ आपके सामने। इमाम कुर्तबी ने बयान फरमाया, इमाम बग़वी ने बयान फरमाया, इमाम नसफ़ी ने बयान फरमाया, हाफिज़ इब्ने कसीर ने बयान फरमाया, इमाम इब्नुल आदिल अल हम्बली ने बयान फरमाया, इमाम बकाई ने बयान फरमाया, इसी तरह इमाम हैसमी ने बयान फरमाया, इसी तरह इमाम अस्क़लानी ने बयान फरमाया, इमाम ज़मख़शरी ने बयान फरमाया, इमाम सुयूती अलैहि रहमा ने बयान फरमाया, इमाम अबू नुऐम ने बयान फरमाया, और इसी तरह इमाम इब्नुल मुनज़िर ने बयान फरमाया, इमाम इब्ने हातिम ने बयान फरमाया, इमाम तबरानी ने बयान फरमाया, इमाम इब्ने हजर मक्की ने बयान फरमाया, और इमाम अहमद बिन हम्बल ने बयान फरमाया। हदीस की किताबें भरी पड़ी हैं, तफसीर की किताबें भरी पड़ी हैं कि आका अलैहिस्सलाम से पूछा गया, हज़रत सईद इब्ने जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप बयान फरमाते हैं, और हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप बयान फरमाते हैं कि सहाबाए किराम ने आका अलैहिस्सलाम से पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, मन क़राबतुक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल अल्लाह ये तो बताइए कि आपके वो क़राबतदार कौन हैं, आपके वो रिश्तेदार कौन हैं, आपकी वो फैमिली कौन सी है कि जिससे मोहब्बत आपने हमसे मांगी है, जिससे मुवद्दत आपने हमसे मांगी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में जिसका जिक्र किया है, वो क़राबतदार कौन हैं, वो अहले मुवद्दत कौन हैं, वो अहले बैत कौन हैं। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सुनिएगा, अब ये बड़ी काबिल गौर बात है। मैं ब्रेकिंग व्यूज़ के वास्ते से और ज़रिए से आप लोगों तक ये बात पहुँचाना चाहता हूँ। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाउलाइल्लज़ीना वजबत मुवद्दतुहुम, वो लोग कि जिनकी मुवद्दत और मुहब्बत अल्लाह पाक ने तुम पर वाजिब कर दी है, वो अलीयुन व फ़ातिमतुन व वलदाहा। सुभान अल्लाह। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो अली हैं, वो फ़ातिमा हैं, और उनके दोनों शहज़ादे हसन और हुसैन हैं, यानी हसनैन करीमैन हैं। इनकी मोहब्बत अल्लाह पाक ने वाजिब करार दी है। इनकी मोहब्बत हर अहले ईमान पर वाजिब है, फ़र्ज़ है, इसके बगैर उनका ईमान नहीं बचता। आइए मैं यहाँ पर एक छोटी सी बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये मोहब्बत और मुवद्दत में क्या फ़र्क है। अल्लाह पाक ने यहाँ पर मोहब्बत का लफ्ज़ इस्तेमाल क्यों नहीं फरमाया, मुवद्दत का लफ्ज़ क्यों बयान फरमाया है।
اس لیے معزز ناظرین کہ محبت کے بغیر زندہ رہا جا سکتا ہے، محبت کے بغیر زندہ رہا جا سکتا ہے، لیکن مودت ایسا عمل ہے اور مودت ایسا جذبہ ہے اور مودت ایسی اللہ پاک نے انسان کے اندر رکھی ہے کہ اس کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا۔ اللہ پاک نے ہم سے حضور کی اہل بیت کی محبت نہیں مانگی، مودت مانگی ہے۔ آئیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور دوسری حدیث مبارکہ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا احب اللہ لما یغزوکم من نعمہ، اللہ سے محبت کرو، اللہ سے محبت کرو اس لیے کہ اس نے تم پر نعمتیں عطا فرمائی ہیں، اپنی نعمتیں نچھاور کی ہیں۔ وَأَحِبُّونِي بِحُبِّ اللَّهِ، اور پھر مجھ سے محبت کرو اللہ کی محبت کی خاطر۔ یہاں پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے 3 محبتوں کا ذکر فرمایا ہے۔ پہلے فرمایا کہ اللہ سے محبت کرو اس لیے کہ اللہ نے تم پر نعمتیں نچھاور کی ہیں، پھر فرمایا مجھ سے محبت کرو اس لیے کہ وہ محبت اللہ چاہتا ہے کہ مجھ سے محبت کرو، یہ محبت اللہ کی خاطر ہے۔ اور پھر فرمایا وَأَحِبُّوا أَهْلَ بَيْتِي بِحُبِّي، اور میرے اہل بیت سے محبت کرو، میرے گھر والوں سے محبت کرو، میرے حسن سے، میرے حسین سے، میری فاطمہ سے، میرے علی سے محبت کرو، میرے قرابت داروں سے محبت کرو۔ یا رسول اللہ وہ کس لیے؟ فرمایا بحبی، وہ میری محبت کی وجہ سے ان سے محبت کرو۔ تو مصطفیٰ کی محبت اگر کرتے ہو، مصطفیٰ سے محبت اگر کرتے ہو، اللہ سے محبت، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ میرا حسن اور میرا حسین، من احبہما فقد احبنی فمن ابغضہما فقد ابغضنی، جس نے ان سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے ان سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا، اور جس نے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے بغض رکھا اس نے پھر اللہ سے بغض رکھا۔ تو اللہ کی محبت ان کی محبت سے مشروط ہے اور ان کی محبت اللہ کی محبت سے مشروط ہے۔ یہ ہے محبت اہل بیت، یہ ہے مودت اہل بیت۔ آئیے اب میں آپ کے سامنے امام شافعی کا وہ مشہور شعر پیش کرنا چاہتا ہوں کہ میں بار بار کہہ رہا تھا کہ محبت اہل بیت فرض ہے، محبت اہل بیت واجب ہے۔ کسی کے ذہن میں سوال آ سکتا ہے کہ شاید یہ اپنے پاس سے بات کر لی ہے، نہیں، امام شافعی کا وہ شعر پیش کرنا چاہتا ہوں جس میں انہوں نے بڑی عجیب بات کی۔ انہوں نے کہا یا اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حبکم فرد من اللہ فی القرآن انزلہ، اللہ پاک نے تمہاری محبت کو فرض قرار دیا ہے۔ کفاکم من عظیم القدر انکم من لم یصلی علیکم لا صلاۃ لہ، ان کا تمہارے لیے درود اللہ پاک نے نماز میں فرض کر دیا ہے، واجب کر دیا ہے، جو تم پر درود نہیں پڑتا اس کی نماز ہی قبول نہیں ہے۔ معزز ناظرین، یہ ہے محبت و مودت اہل بیت۔ ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے اور اس کو سبسکرائب کیجئے، انشاءاللہ العزیز 10 دن آپ کو محبت اہل بیت کا درس ملتا رہے گا۔ بہت شکریہ۔